बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पाक बहरिया के लिए चीन में तैयार किए जाने वाले दूसरे जदीद तरीन जंगी बहरी जहाज की तकरीब रूनुमाई। भारत में किसानों ने भूख हड़ताल शुरू कर दी। दिल्ली में हाई अलर्ट, इंटरनेट सर्विस भी मअतल। मुत्तहिदा अरब अमारात का गैर मुल्कियों को पहली बार अहले खाना समेत शहरियत देने का फैसला। पाक फजाइया का खसूसी तैयारा कोरोना वैक्सीन लेने चीन रवाना। अमरीकी B-52 बमबार तैयारे ईरानी सरहद पर पहुंच गए। अमरीकी आर्मी ने वीडियो जारी कर दी। फ्रांस में हुकूमती पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज में फिर शिद्दत, पुलिस के साथ झड़पें। ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से अहम मुलाकात। अफगान तालिबान ने अमरीका पर इल्जाम आयद कर दिया कि वाशिंगटन मुआहिदों की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पाक बहरिया के लिए चीन में तैयार किए जाने वाले दूसरे जदीद तरीन बहरी जहाज फ्रिगेट 054 की तकरीब रूनुमाई की गई। जहाज हर किस्म की जदीद टेक्नोलॉजी, जंगी आलात, असले और सेंसर से लैस होगा। तफसीलात के मुताबिक पाक बहरिया के लिए चीन में तैयार किए जाने वाले दूसरे 054 फ्रिगेट जहाज की लॉन्चिंग की तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब का एहतमाम चाइना शिपयार्ड में किया गया। पाक बहरिया के कोमोडोर अजफर हमायो तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तर्जमान पाक बहरिया का कहना है कि जहाज हर किस्म की जदीद टेक्नोलॉजी, जंगी आलात, असले, सेंसर से लैस होगा। पाक बहरिया के बेड़े में जहाज की शमूलियत से मुल्की समुद्री दिफा मजीद मजबूत होगा। फ्रिगेट की लॉन्चिंग की तकरीब के मेहमान खुसूसी कोमोडोर अजफर हमायो का इस मौके पर कहना था कि प्रोजेक्ट की बरवक्त तकमील शिपयार्ड की पेशावराना सलाहियतों का मुंह बोलता सबूत है। स्टेट ऑफ द आर्ट फ्रिगेट जहाज की तैयारी पाक चीन दोस्ती की आकाश है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत में मोदी सरकार के ज़राई कवानीन के खिलाफ सरापा एहतजाज किसानों ने भूख हड़ताल शुरू कर दी, जबकि हुकूमत ने शहर में हाई अलर्ट करते हुए फौज भी तलब कर ली। जबकि दिल्ली के इतराफ के इलाकों में इंटरनेट सर्विस भी मअतल कर दी गई। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस के साथ एक हफ्ते से जारी रहने वाली झड़पों के बाद किसान मुजाहिरीन एक रोजा भूख हड़ताल कर रहे हैं। भारतीय वजारत दाखिला ने अमनो अमान की सूरत हाल के पेश नजर दिल्ली के 3 सरहदी इलाकों में इंटरनेट सर्विस मअतल कर दी, जबकि शहर में हाई अलर्ट करते हुए फौज को तलब कर लिया गया। एक हफ्ते की झड़पों के दौरान एक शख्स हलाक और सैकड़ों अफराद जख्मी हुए थे। मोदी हुकूमत के ज़राई कवानीन के खिलाफ किसान 2 माह से जायद अरसे से दिल्ली के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। मसले के हल के लिए किसान रहनुमाओं और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात के 11 दौर नाकाम हो चुके। दूसरी तरफ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर किसानों को मुज़ाकरात की दावत देते हुए कहा है कि हुकूमत खुले दिमाग से ज़राई कवानीन के मामले पर गौर कर रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने शहरियत के कानून में तब्दीली करते हुए गैर मुल्कियों को शहरियत देने का फैसला कर लिया। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने शहरियत के कानून में तब्दीली की मंजूरी दे दी। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए उन्होंने कहा है कि सदर मुमलिकत से मंजूरी लेने के बाद अब सरमायाकारों, गैर मामूली सलाहियतों के हामिल अफराद, अपने शोबों में खसूसी महारतों के हामिल अफराद को शहरियत दी जाएगी। उन्होंने मजीद कहा है कि साइंसदानों, डॉक्टरों, इंजीनियर्स, आर्टिस्टों और आला डिग्रियों के हामिल अफराद और इनके अहले खानों को भी शहरियत दी जाएगी।
پاکستان کے لیے شاندار خبر، پاک فضائیہ کا خصوصی طیارہ چین سے کرونا ویکسین لانے کے لیے روانہ ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق NCOC کی جانب سے جاری بیان کے مطابق کرونا ویکسین لینے کے لیے پاک فضائیہ کا خصوصی طیارہ PL-78 نور خان ایئر بیس سے چین کے لیے روانہ ہو گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چینی ویکسین کو پاکستان کے حوالے کرنے سے قبل بیجنگ میں خصوصی تقریب کا اہتمام کیا جائے گا۔ تقریب کے مہمان خصوصی چینی وزیر اعظم ہوں گے، جہاں وہ کرونا ویکسین کو پاکستانی وفد کے حوالے کریں گے۔ وزارت محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ چین سے کرونا ویکسین خصوصی کنٹینرز میں پاکستان لائی جائے گی۔ پاکستان پہنچنے کے بعد ویکسین کو IPI کے مرکز کولڈ سٹور میں ذخیرہ کیا جائے گا۔ IPI مرکز سے کرونا ویکسین کو صوبوں کی جانب روانہ کیا جائے گا۔ NCOC کے مطابق خصوصی طیارہ چین سے کرونا ویکسین کی پہلی کھیپ لائے گا۔ اسلام آباد میں کرونا ویکسین کی سٹوریج کے انتظامات مکمل ہیں۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں اس کی ترسیل کے تمام انتظامات کو مکمل کر لیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جو بائیڈن کے صدر بننے کے بعد امریکی جنگی طیارے مشرق وسطی میں کھڑے کر دیے گئے۔ امریکہ نے دنیا کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ کی جنگی صلاحیتیں اس قابل ہیں کہ وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں اپنے دشمن کو کامیابی سے نشانہ بنا سکتے ہیں۔ یہ کہنا تھا امریکی فوج کے ترجمان کا، جس نے B-52 بمبار طیاروں کی تازہ ویڈیو شیئر کی، جس میں دکھایا گیا ہے کہ جوہری صلاحیت کے حامل یہ طیارے ایرانی گلف کی فضاؤں میں محفر پرواز ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق لزانیہ میں برکس ڈیل ایئر فورس کی بیس سے امریکی بمبار طیارے اڑے اور سیدھا ایرانی گلف کی پٹی میں جا پہنچے۔ بمبار طیاروں کی اڑان کے اس مشن میں US نیوی اور US میرین کے ساتھ سعودی ایئر فورس کے جنگی طیارے بھی شامل تھے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق US آرمی کی سینٹرل کمانڈ کی طرف سے جاری کی گئی اس ویڈیو میں دکھایا گیا تھا کہ امریکہ کے 2 B-52 بمبار طیارے ایرانی سرحد کے پاس گلف کی فضاؤں میں محور پرواز ہیں۔ ان 2 جنگی بیڑوں سمیت سعودی جنگی طیارے مل کر کل 4 جنگی جہاز اس مشن پر موجود تھے۔ US سینٹرل کمانڈ کا کہنا تھا کہ اس آپریشن کا اصل مقصد اتحادیوں کی قوت میں اضافہ کرنا اور اپنی فضائی قوت کا مظاہرہ کرنا تھا کہ ہم کہاں تک پہنچ سکتے ہیں، جبکہ سینٹرل کمانڈ نے اس ویڈیو میں اپنے پیغام میں ایران کے نام کسی بھی قسم کے پیغام کی کوئی بات نہیں کی، جبکہ تجزیہ کاروں کا یہ کہنا تھا کہ یہ پروازیں ایک طرح سے ایران کے لیے وارننگ تھی کہ اگر اس نے کسی قسم کی حرکت کی تو امریکہ اس تک بڑی آسانی سے پہنچ سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ فرانس میں حکومت کی پالیسیوں کے خلاف احتجاج پھر شدت اختیار کر گیا۔ پیرس میں پولیس اور مظاہرین میں شدید جھڑپیں جاری۔ دارالحکومت پیرس میں لوگوں نے سیکیورٹی قوانین کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ شہریوں نے بینرز اٹھا کر متنازع قوانین کے خلاف احتجاج کیا۔ اس دوران پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں بھی ہوئی۔ پولیس نے احتجاج کرنے والے 26 افراد کو گرفتار کر لیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی قوانین کے نام پر نجی زندگی میں مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے ترک صدر رجب طیب ایردوان سے اہم ملاقات کی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے علاقائی ممالک کے دورے کے 5ویں مرحلے کے دوران استنبول میں ترکی کے صدر سے ملاقات کی۔ ہونے والی اس ملاقات میں انہوں نے علاقائی اور عالمی مسائل اور 2 طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ اس سے پہلے ایران کے وزیر خارجہ نے اپنے ترک ہم منصب سے ملاقات کی تھی، جس کے بعد دونوں رہنماؤں نے مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب بھی کیا تھا۔ ایران کے وزیر خارجہ نے ترکی کے دورے سے قبل آذربائیجان، آرمینیا، روس اور جارجیا کا دورہ کیا تھا اور ان ممالک کے اعلیٰ حکام سے مختلف موضوعات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ افغان طالبان نے امریکہ پر الزام عائد کیا ہے کہ واشنگٹن معاہدے کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق طالبان کی جانب سے مذکورہ بیان ایک ایسے وقت پر سامنے آیا جب پینٹاگون نے کہا تھا کہ
तालिबान मुआहदे की शराइत पर अमल दरामद में नाकाम रहे। इस ज़िमन में कतर में मौजूद तालिबान के एक तर्जमान मोहम्मद नईम ने कहा है कि अमेरिका ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है और तकरीबन हर रोज वो इसकी खिलाफ वर्जियां कर रहा है। उन्होंने कहा है कि वो आम शहरियों, घरों और देहातों पर भी बमबारी कर रहे हैं और हमने वक्तन फवक्तन इन्हें आगाह किया है कि ये सिर्फ मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं बल्कि इंसानी हकूक की पामारी है। तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ट्विटर पर मजीद कहा है कि अमेरिका के इल्जामात बेबुनियाद हैं और तालिबान मुआहदे की मुकम्मल तौर पर पासदारी कर रहे हैं। पेंटागन के चीफ तर्जमान जॉन कैरी का कहना है कि अमेरिकी फौज के इनखला के लिए पुरअज़म है, लेकिन मुआहदे में तालिबान से भी मुतालबा किया गया है कि वो अलकायदा के साथ ताल्लुकात मुनक़िता करें और तशद्दुद को कम करें। उन्होंने कहा है कि दहशतगर्दी तरक करने और अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ और तशद्दुद हमलों को रोकने से मुतल्लिक अपने वादों को पूरा करने के बगैर मुज़ाकरात के हल के लिए रास्ता निकालना बहुत मुश्किल होगा। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।